सर पटक पटक के थक गए। कोई पता नहीं चल रहा, कोई समझ नहीं आ रही। पढ़ाइयाँ बहुत की हैं, वजीफे बहुत किए हैं, अमल बहुत किए हैं। याद रखें, कोई भी अमल उस वक्त तक कामयाब नहीं होता जब तक ये काम ना किया जाए। आज मैं नाजरीन वो आपको बात बताने लगा हूँ जो आपकी दुआओं के और आपके अमल के वजीफे के दरमियान में पर्दा है। उस पर्दे की वजह से आपका वजीफा कामयाब नहीं होता, आपका अमल कामयाब नहीं होता, आपकी दुआ कामयाब नहीं होती। आपके चिल्ले फेल हो जाते हैं। इस वजीफे को करने वाला नाकाम नहीं होता, इस अमल को करने वाला नाकाम नहीं होता। कामयाबियां कदम चूमती हैं, खुशियां रूठी हुई मिल जाती हैं। कितने लोगों को परवरदिगार ने इसका फायदा पहुंचाया। आइए मैं भी आपको वो अमल बताऊं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम अलैहि। तमाम अहले इस्लाम को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहते हैं कि जिस तन लागे वही जाने, दूसरा क्या जाने। जिन घरों में बेटियां जवान बैठी हैं, बच्चियां जवान बैठी हैं, बच्चे जवान बैठे हैं, उन नौजवान लड़के लड़कियों के रिश्ते नहीं हो रहे, उन बच्चे बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे। रिश्ते आते हैं, वापस चले जाते हैं, रिश्ते तय हो जाते हैं, टूट जाते हैं, शादी की तारीख तय पा जाती है, ख़त्म हो जाती है, मामलात ख़राब हो जाते हैं। समझ नहीं आती कहाँ से गड़बड़ हुई है, मामलात कहाँ पर है। कोई कहता है जादू है, कोई कहता है आसेब है, कोई कहता है सिहर है, कोई कहता है सिफली इल्म है, कोई कहता है किसी ने काला पीला नीला इल्म कर दिया है, कोई कहता है ये हिंदुओं का इल्म है, कोई कहता है यहूदियों का इल्म है, कोई कहता है जिन्नात हैं, कोई कहता है शयातीन है, कोई कहते हैं बंदिश है, रुकावट है। मुख्तलिफ जगह पे जा जा के सर पटक पटक के थक गए। कोई पता नहीं चल रहा, कोई समझ नहीं आ रही। पढ़ाइयाँ बहुत की हैं, वजीफे बहुत किए हैं, अमल बहुत किए हैं। याद रखें, कोई भी अमल उस वक्त तक कामयाब नहीं होता जब तक ये काम ना किया जाए। आज मैं नाजरीन वो आपको बात बताने लगा हूँ जो आपकी दुआओं के और आपके अमल के वजीफे के दरमियान में पर्दा है। वजीफे के दरमियान में, अमल के दरमियान में, दुआ के दरमियान में, काम के दरमियान में एक बहुत बड़ा पर्दा है। उस पर्दे की वजह से आपका वजीफा कामयाब नहीं होता, आपका अमल कामयाब नहीं होता, आपकी दुआ कामयाब नहीं होती, आपके चिल्ले फेल हो जाते हैं। आज मैं उसका इलाज आपको बता रहा हूं कि वो कैसे कामयाब होगा, आपकी दुआ कैसे कामयाब होगी, आपका अमल कैसे कामयाब होगा, आपका वजीफा कैसे कामयाब होगा। आज मैं वो आपको अमल बता रहा हूं। सबसे पहले रिज़्क़ हलाल खाना शुरू करें। रिज़्क़ हलाल, रिज़्क़ हलाल नहीं खाएंगे कोई दुआ कबूल नहीं होती। सूद खाने वाला है, रिश्वत खाने वाला है, नजायज़ मुनाफाखोरी करके खाने वाला है और नजायज़ ज़राए से हासिल होने वाली आमदनी से वो रिज़्क़ खाता है, तो उसका वजीफ़ा कामयाब नहीं होगा। झूठी कस्में खाता है, झूठ बोलता है, वजीफ़ा कामयाब नहीं होगा। अगर ये सारे काम उसके ठीक है और ये काम नहीं करता जो मैं बता रहा हूं, तो फिर भी उसका अमल कामयाब नहीं होगा। कामयाबी तभी मिलेगी जब ये जो चीज़ मैं बता रहा हूं इस पर अमल करोगे। ये बहुत ख़ास चीज़ है, इसके बगैर कुछ मुमकिन नहीं है। कोई वजीफ़ा मुमकिन नहीं, कोई दुआ मुमकिन नहीं, कोई अमल मुमकिन नहीं। ये वो बारीक और लतीफ़ नुक्ता है जो जिसकी अहमियत का जब तक आपको पता नहीं चलेगा उस वक्त तक कामयाबी हासिल नहीं होगी। तो मोहतरम ख़वातीनों हज़रात, ये दुखी माँओं बहनों बेटियों के लिए परेशानियां ख़त्म करने का ये वजीफ़ा है और ये खुशखबरी है उन नौजवान लड़के और लड़कियों के लिए जिनके रिश्ते नहीं हो रहे। उनके रिश्तों के वास्ते बहुत ही ख़ास ये वजीफ़ा है। किसी भी रूहानी मसले के हल के लिए और अपने रूहानी अमराज और बीमारियों के इलाज के लिए और नजात के लिए आप अगर हमसे रब्ता करना चाहें तो ये हमारे फ़ोन नंबर्स हैं। इनके अलावा हमारा कोई नंबर नहीं है। ये फ़ोन नंबर नोट फरमा लें। हमारा सबसे पहला नंबर जो है
وہ ہے 0309907827। دوسرا نمبر ہے ہمارا 0307786980، یہ ہمارے چند پیر صاحب ہیں، ان کا نمبر ہے۔ تیسرا نمبر ہے ہمارے پیر بابو جی سرکار صاحب کا، وہ نمبر بھی نوٹ کر لیجئے 0301405649، اور چوتھا نمبر ہے 030544804020، یہ ہمارے علی رضا شاہ صاحب کا نمبر ہے، تو اس کو بھی آپ نوٹ فرما لیجئے۔ ان کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ اس وظیفے کو کرنے والا ناکام نہیں ہوتا، اس عمل کو کرنے والا ناکام نہیں ہوتا۔ کامیابیاں قدم چومتی ہیں، خوشیاں روٹھی ہوئی مل جاتی ہیں۔ کتنے لوگوں کو پروردگار نے اس کا فائدہ پہنچایا۔ آئیے میں بھی آپ کو وہ عمل بتاؤں۔ بعد از نماز فجر، نماز عشاء پڑھ کے سوئیں، درود پاک پڑھتے ہوئے سو جائیں، پھر فجر کی نماز کے لیے جب اٹھیں تو آپ خوب غسل کر سکتے ہو، ممکن ہے غسل کرنا غسل کر لیں، نہیں تو اچھی طرح وضو کریں، اپنے لباس کو عطر سے معطر کریں اور پوری وثوق، شوق، ذوق کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں نماز فجر پیش کریں۔ نماز فجر پڑھنے کے بعد کسی سے بات چیت نہیں کرنی، بغیر بات چیت کیے آپ نے اپنا عمل سٹارٹ کرنا ہے۔ کس طرح کرنا ہے؟ اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی، جو درود پاک نماز کے اندر آپ پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے، اور پھر اس وظیفے کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 1100 مرتبہ۔ کتنی مرتبہ؟ 1100 مرتبہ۔ 1100 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ 2 اسماء مبارکہ ہیں، میں وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، سکرین پر بھی آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں، ان کو یاد کر لیں اچھے طریقے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم۔ اگر کوئی بچہ ہے جس کی رشتہ نہیں آ رہا، شادی نہیں ہو رہی، نکاح نہیں ہو رہا، نکاح میں بندش لگی ہوئی ہے، شادی میں بندش لگی ہوئی ہے، وہ بچہ خود کرے۔ اگر کوئی بچی ہے تو وہ بچی خود کرے، اور اگر وہ خود نہیں کر سکتے بچے اور بچیاں، تو ان کے والدین بھی یہ عمل ان کے لیے کر سکتے ہیں۔ ماں کر سکتی ہے، باپ کر سکتا ہے، والد اور والدہ وہ بھی کر سکتے ہیں، اور جن کی شادیاں نہیں ہو رہی وہ خود بھی کر سکتے ہیں۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی اور 1100 مرتبہ یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم۔ اس کو فجر کی نماز کے بعد آپ کریں، اور انشاءاللہ دعا مانگ کر اللہ کے دربار سے اٹھیں، اور اس یقین کے ساتھ اٹھیں کہ میں نے اپنے پروردگار کو پکارا ہے، میرے اللہ نے میری پکار، میری درخواست، میری التجا اللہ رب العالمین نے سن لی ہے۔ اس یقین کے ساتھ آپ چہرے پر ہاتھ پھیر لیں۔ انشاءاللہ تعالی چند ہی دن اس عمل کو معمول بنائیں گے تو انشاءاللہ تعالی جو رشتے نہیں آتے رشتے آنے شروع ہو جائیں گے، شادی طے نہیں ہوتی شادی طے ہو جائے گی، شادی قرار نہیں پاتی شادی قرار پا جائے گی، توڑ چڑھ جائے گی، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی مراد پوری ہو جائے گی۔ آپ اگر ہمارے ساتھ رابطہ کرنا چاہیں تو یاد رکھیں ہمارے وہ نمبر ہیں جو ہم اپنی زبانی بتا رہے ہیں، اس کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ پہلا نمبر ہمارے حضرت چاند پیر سرکار صاحب کا ہے 0307786980، اور دوسرا نمبر ہے ہمارے پیر بابو جی سرکار صاحب کا 0301405649، اور تیسرا ہمارے علی صاحب کا نمبر ہے 030544804020، اور چوتھا نمبر ہے 0336403170، اور پانچواں نمبر ہے ہماری خانقاہ کا دارالعلوم جامعہ جلانیہ رضویہ کا، وہ نمبر ہے 0309907827۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور کمنٹ کے اندر یا لطیف یا حلیم ایک مرتبہ ضرور لکھیے گا، آپ کو خصوصی اجازت ہو جائے گی۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔ بھلائی کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ممکن ہے آپ کے علاوہ کتنے اور ایسے مسلمان بہن بھائی بیٹے بیٹیاں ہیں جن کو اس عمل کی بہت اشد ضرورت ہے۔